नाज़रीन, दुनिया में अमेरिका और चाइना की बढ़ती हुई कशीदगी में पाकिस्तान का झुकाव किस तरफ होना चाहिए, हर कोई सवाल उठाता है। क्या पाकिस्तान इस वक्त अपनी खारजा पॉलिसी को लेकर एक बंद गली में फंस चुका है या फिर एक अपॉर्चुनिटी है ये? एक कैनेडियन पॉलिटिशियन की कहावत है कि देयर इज़ नो रॉन्ग टाइम टू मेक इट राइट डिसीजन, यानी ठीक फैसला लेने का कोई वक्त गलत नहीं होता। क्या पाकिस्तान में कुछ ऐसे ही डिसीजंस लेने जा रहा है पाकिस्तान भी? इस वक्त दुनिया भर में बहुत से ममालिक की नई सफ़बंदियाँ शुरू हो चुकी हैं। नए ब्लॉक, नए रजीम और नए बिग थ्री के कॉन्सेप्ट्स भी सामने आ रहे हैं। आलमी सतह पर दुनिया को तकसीम करने में अमेरिका सफ़े अव्वल में खड़ा है। अमेरिका ने अपने इत्तेहादी इकट्ठे करके तंजीमें बनाना शुरू कर दी हैं ताकि दुनिया की इमर्जिंग सुपर पावर चीन को टक्कर दी जा सके। मुआशी और स्ट्रैटेजिक पहलुओं को मद्देनज़र रखते हुए आलमी सतह पर हम ख्याल ममालिक अब एक होते नज़र आ रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान 3 रोज़ा दौरे पर कल चाइना जा रहे हैं। चीन के जिस विंटर ओलंपिक्स का कनाडा और ऑस्ट्रेलिया समेत कई ममालिक ने इसमें शिरकत से इनकार किया है, बॉयकॉट किया है और वजह बताई है कि इंसानी हुकूक की पामालियाँ होती हैं वहाँ पर, इसलिए एहतजाजन उन्होंने इस विंटर ओलंपिक्स का बायकॉट किया है। लेकिन पाकिस्तान वहाँ शमूलियत करने जा रहा है। इंसानी हुकूक के अलमबरदार ये ममालिक कभी कश्मीर में इंसानी हुकूक की खूनी सूरत हाल को क्यों नहीं देखते? फ़लस्तीन में रोज़ाना नस्ल कशी हो रही है, बहुत से वाक़यात हो रहे हैं, भारत में अक़लियतों के साथ क्या सलूक हो रहे हैं कि दुनिया को बताने की हमें ज़रूरत नहीं है। इस पर दुनिया की आंखें बंद हैं। फिर भी भारत या इसराइल का ये ममालिक ऐसे बाइकआउट क्यों नहीं करते? अब पाकिस्तान चाइना जा रहा है, मगर याद रहे अमेरिका में होने वाली जमहूरियत कॉन्फ्रेंस में इन्विटेशन के बावजूद पाकिस्तान वहाँ नहीं गया था, जिसके बाद ये तासुर आम हुआ कि पाकिस्तान अमेरिका की बजाय चाइना के साथ खड़ा है। एक तरफ अफ़गानिस्तान है जहाँ अमेरिका के जाने के बाद इंसानी एक बहरान पैदा हो चुका है, तो दूसरी तरफ यूक्रेन है जिसका रशिया के साथ सरहदी तनाज़ा जो है ये ज़ोर पकड़ रहा है और इसी सरहदी तनाज़े को लेकर अमेरिका दुनिया में नई जंग छेड़ने के लिए बज़ाहिर तैयार नज़र आ रहा है। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, अमेरिका और चाइना में कशीदगी बढ़ने के साथ साथ अमेरिका और रशिया के दरमियान भी अब तलखी बढ़ती जा रही है। जबकि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अमेरिका पाकिस्तान का पार्टनर होने के बावजूद भारत की तरफ हमेशा से अमेरिका ने वहीं पर झुकाव रखा है। अफगानिस्तान में अमेरिका की तालिबान के साथ मुज़ाकरात में मदद के बावजूद पाकिस्तान के साथ जो बाइडन टीम का रवैया बहुत सर्द नज़र आता है। यही वजह है कि IMF ने भी पाकिस्तान पर जो शिकंजा है उसको सख्त किया, क्योंकि ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि IMF में अमेरिका का वोटिंग राइट भी सबसे ज़्यादा है। अब जबकि पाकिस्तान का जो मुआशी निज़ाम है, दिफाई और फॉरेन पॉलिसी का झुकाव हमेशा से अमेरिका की तरफ रहा है और सारे का सारा निज़ाम इसके मुताबिक ही डिज़ाइन किया जाता है, उसके मुताबिक पॉलिसीज़ बनती हैं। ऐसे में एक नए ब्लॉक में दाखिल होना किन मुश्किलात को पैदा करेगा? चीन और अमेरिका की बढ़ती हुई कशीदगी में पाकिस्तान की पॉलिसी किस सूरत हाल में न्यूट्रल हो सकती है, होनी चाहिए क्या? जबकि अमेरिकी तकरीबात को छोड़कर चाइनीज़ इन्विटेशंस पर जाना पाकिस्तान के लिए, ये अमेरिका को क्या इसका पैगाम मिलेगा? इसी पर मैं बात करूंगी। मुझे साबिक सेक्रेटरी खारजा एजाज चौधरी साहब ज्वाइन करें। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया एजाज चौधरी साहब आपका। एजाज चौधरी साहब, क्या हम खुलकर वाज़ेह पैगाम नहीं दे रहे हैं इनडायरेक्टली कि जब अमेरिका जमहूरियत कॉन्फ्रेंस में बुलाता है पाकिस्तान इनकार करता है और चाइना का इन्विटेशन आता है विंटर ओलंपिक्स के लिए, वहाँ पाकिस्तान जाने के लिए तैयार हो जाता है? देखिए, एक तो चीज़ वाज़ेह करनी बहुत ज़रूरी है कि चीन पाकिस्तान का एक देरीना दोस्त और साथी है और शुरू से आज से 70 साल पहले से चीन ने कोई ऐसा मौका नहीं आया जिसमें पाकिस्तान में किसी किस्म की भी दखल अंदाजी की हो या पाकिस्तान के मौक़िफ़ के खिलाफ बात की हो, हमारे किसी भी कोर इंटरेस्ट। फिर वो वक्त भी आया कि सियासी लिहाज से तो ताल्लुकात अच्छे थे ही, फिर उसको इक्तसादी वुसअत भी दी गई और CPEC आया। तो चीन तो पाकिस्तान के साथ हरदम खड़ा रहता है, बैनुल अक़वामी फोरम्स पे भी और दो तरफा ताल्लुकात में भी, तो कोई वजह नहीं बनती कि पाकिस्तान चीन की दावत पर ना जाए। लेकिन जाने की एक और भी वजह तो हो सकती है ना, आपको भी पता है कि इमरान खान साहब के दौर में CPEC पर काम काफ़ी
عرصہ بند بھی رہا، سست روی کا شکار رہا، اور پھر چینی کارکنوں کے کام کرنے کے حوالے سے تحفظات ہیں ان کی زندگیوں کو لے کر، وہ داسو والا واقعہ، اس کے بعد بھی تعلقات بڑے خراب ہوئے. یہ بھی ایک بتایا جا رہا ہے بہت بڑی وجہ ہے پرائم منسٹر کے وہاں جانے کی کہ ان کو اعتماد میں لینے کی. دیکھیں ان کو اعتماد میں بالکل لینا چاہیے، کیوں نہیں لینا چاہیے. اور میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ جب انرجی اور انفراسٹرکچر کے اوپر کام پہلی فیز میں ہوا تھا تو دوسری فیز میں ہمارے اکنامک زونز ریڈی ہونے چاہیے تھے. وہ کسی بھی وجہ سے وہ نہیں ہو سکے تو اس وجہ سے تھوڑی سستی ہوئی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ چین اور پاکستان کسی بھی حوالے سے دور ہو گئے. یہ ہمارے بہت سارے جو پاکستان اور چین کی دوستی کو نہیں دیکھنا چاہتے ہیں وہ اس قسم کا پروپیگنڈا ضرور کرتے ہیں. میں اس سے متاثر نہیں ہوتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بھی چین پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان چین کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہ لیجئے گا کہ پاکستان پھر کسی اور ملک کے ساتھ بشمول امریکہ کے ہم تعلقات نہیں رکھ سکتے. یہ غلط بات ہوگی. ہر ملک کو اس دور میں آزادی ہے کہ وہ اپنے مفاد کی خاطر مختلف تعلقات کو قائم رکھے اور کرے. اب آپ جب اس طرح کمپیئر کریں گی کہ جی امریکہ نے ڈیموکریسی کی سمٹ پہ بلایا تو ہم نہیں گئے اور سرمائی اولمپکس پہ چلے گئے. دیکھیں ڈیموکریسی سمٹ کے اوپر نہ جانے کے، میں حکومت میں تو نہیں ہوں لیکن میں اس کو باہر سے دیکھ رہا تھا کہ وہاں پہ ایک بہت بڑی داخلی سیاست امریکہ کی چل پڑی تھی، ریپبلکنز ورسز ڈیموکریٹس کی اس سمٹ میں، اور اس میں باقاعدہ سیاست زیادہ نظر آ رہی تھی، اقدار ویلیوز کم نظر آ رہی تھی. تائیوان کو بلایا گیا، خاص الخاص چین کو باہر رکھا گیا، ادھر سے ہندوستان کو بلایا گیا، جبکہ آپ نے خود اپنے ابتدائیے میں کہا کہ کشمیر کے اوپر کبھی بھی انہوں نے لب کشائی نہیں کی. تو اس وجہ سے پاکستان کے لیے وہاں پہ کوئی ضروری نہیں تھا کہ جا کے بنتے ان کی سیاست میں شامل. لیکن اس کے اثرات تو نظر آئے نا آئی ایم ایف کے دباؤ کی صورت میں، جب ہمارے وزیر خزانہ نے خود مانا کہ آئی ایم ایف کی سخت شرائط ہی امریکہ کے دباؤ کی وجہ سے تھی. ٹھیک ہے، ہر ملک اپنے مفادات کی بنیاد پر دوسرے ممالک سے تعلقات رکھتا ہے، لیکن جب ہم اپنے مفاد کو دیکھتے ہوئے امریکہ کو انکار کرتے ہیں پھر ہمیں بھگتنا بھی پڑتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس کی وجہ سے بالکل نہیں ہوا. اس کے بعد تو کئی دورے ہوئے اور امریکہ کی طرف سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ افغانستان کے حوالے سے، دہشت گردی کے حوالے سے پاکستان کے متعلق اب بالکل ہی ان کا بدل گیا ہے رویہ اور انداز. اب وہ بالکل پاکستان پہ اس طرح کی الزام تراشی نہیں کرتے جو وہ پہلے کرتے تھے، کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان کا موقف درست تھا. یہ البتہ ضرور ہے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو ہم بہتر کرنا چاہتے ہیں، کرتے رہیں گے، لیکن امریکہ کے چین کے اندر جو مسابقہ ہے، ان کا آپس میں جو جھگڑا بن رہا ہے اور سرد جنگ کی طرف چل رہا ہے، اس میں پاکستان بالکل حصہ نہیں لینا چاہے گا اور نہیں کرے گا. لیکن ویسے تو امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں ہمارے. آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد کتنے دورے وہاں سے یہاں پہ ہوئے. اور آئی ایم ایف کا جہاں تک تعلق ہے وہ بالکل ایک سیپریٹ سلسلہ ہے، اس میں کچھ اپنا بھی دوش ہے. ہماری اپنی اقتصاد کمزور ہے. جب آپ کی اقتصاد کمزور ہوگی تو پھر جن سے بھی آپ قرضے لیں گے، اپنے سعودی عرب سے لیے اس پہ بھی کچھ شرائط تھیں، چین سے لیں گے اس پہ بھی شرائط ہوں گی، آئی ایم ایف سے لیں گے اس سے بھی شرائط ہوں گی. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ قرضہ بھی لیں دوسروں سے اور کہیں کہ جی آپ شرط بھی کوئی نہ دیں، ہم جس طرح مرضی اس کو خرچ کریں. یہ ایسا ہوتا نہیں ہے.